नाज़रीन, लेबनान से इसराइल के आयरन डोम प्लेटफॉर्म पर हमला करने की तफसीलात सामने आ रही हैं और इसके साथ साथ कई टाउन्स और सेटलमेंट्स को एक साथ निशाना बनाने की खबरें जो हैं वो भी रिपोर्ट हो रही हैं। और नाज़रीन, दुनिया में इसराइली सिफारत खानों पर हमले शुरू कर दिए गए हैं। इस वक्त इसराइल के लिए अपनी सिक्योरिटी संभालना नामुमकिन के करीब हो चुका है और अब ये एक नई वेव शुरू हो रही है जिसमें दुनिया भर के अंदर जो इसराइली सिफारत खाने हैं वो निशाने के ऊपर आ चुके हैं और वहां पर सूरत हाल हर एक दारुल हुकूमत जो इनके इत्तेहादी हैं, जहां पर इनके एम्बेसीज हैं, वहां पर सूरत हाल बहुत ज़्यादा कशीदा हो गई है। और इसके साथ साथ नाज़रीन, जो टिकटॉक है उसने बहुत बड़ा एक काम किया है और अब जो इसराइल है वो किस तरह से मिडिल ईस्ट के अंदर टिकटॉक को बंद करवाना चाहता है। अमेरिका में टिकटॉक को बंद किया गया है। अब पता यह चला है कि सुन्नी लॉबी ने जो है वो टिकटॉक को बंद करवाया। इस जंग के साथ बराह रास्त टिकटॉक का क्या ताल्लुक है और टिकटॉक जो है वो इसराइल के मकासद में किस तरह रोड़े अटका रही है, उसकी राह में हायल है और उसके इमेज को पूरी तरह से तबाह कर चुकी है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले आगाज़ करते हैं हम लेबनान के हमलों का। और लेबनान से आप जानते हैं कि 7 अक्टूबर से ही हमलों का आगाज़ हो गया था और अब ये हमले बहुत पीक पर पहुंचे हुए हैं। हर रोज़ 24 घंटे इसराइल पर हमले किए जा रहे हैं और इस वक्त जो बड़े नाज़रीन हमले हुए हैं उसमें सबसे जो पहला बड़ा हमला रिपोर्ट हो रहा है वो आयरन डोम पे हो रहा है। यानी आयरन डोम का जो प्लेटफॉर्म है जहां से आयरन डोम से मतलब जो मिसाइल लॉन्च होते हैं, एंटी मिसाइल, उसको निशाना बनाया गया है। ये आप देखिए, अटैक्ड आयरन डोम प्लेटफॉर्म्स एट किफार ब्लर साइट विद 2 मिशंस। अब ये बहुत ही गैर मामूली हमला है, यानी कि फिजाइया नहीं है, कोई और ऐसा जदीद उनके पास नहीं है, लेकिन अपनी मिसाइलों की कैपेसिटी के साथ, अपने ड्रोन्स की कैपेसिटी के साथ इसराइल की टेरिटरी के अंदर घुसकर आप अंदाज़ा लगाइए। और आयरन डोम का काम ये है कि कोई अगर एयर ऑब्जेक्ट आता है तो उसको जो है ना गिराना है, तो आयरन डोम अपने आप की भी हिफाजत नहीं कर पा रहा। यानी ये आयरन डोम बेसिकली होता क्या है, ये आयरन डोम की ना मतलब ये बैटरीज मुख्तलिफ होती हैं। आप लॉन्चर आप यूँ समझ लीजिएगा, एक लॉन्चर होता है जो मुख्तलिफ जगह पर डिप्लॉयड होता है। अब जो ही कोई ऑब्जेक्ट आएगा, कोई ड्रोन आएगा, मिसाइल आएगा या रॉकेट आएगा, तो यहाँ से ऑटोमेटिक जो एंटी मिसाइल है वो फायर होगा और हवा में जाकर उसको तबाह कर देगा। तो वो जो बैटरीज हैं, वो जो प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ जहाँ पर ये डिप्लॉयड थे, उनको जाकर निशाना बनाया गया है। और वो कोई बहुत बड़े थोड़ी होते हैं कि बड़ी जनाब वो एकड़ पर फैली हुई बिल्डिंग है, ऐसा थोड़ी है। वो तो बैटरीज होती हैं, वो किसी ट्रक के ऊपर भी हो सकती हैं। ठीक है, तो बात करने का मकसद है कि इसराइल की टेरिटरी के अंदर बगैर फिजाइया के वहां पर जाकर इतना प्रिसाइजली हिट करना मिसाइल और ड्रोन्स के साथ, ये बहुत ही गैर मामूली है। और इसराइल का डिफेंस जिसको इतना तगड़ा समझा जाता था, आज वो इस तरह से एक्सपोज हो रहा है। वो बता रहे हैं कि हमने 2 मिशंस किए हैं, यानी ये कोई आसान चीज़ नहीं थी, ये बहुत ही गैर मामूली किस्म का अनप्रेसिडेंटेड लेवल का हमला था। भाई, जो उनका फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है जिसकी वजह से वो दुनिया में इतराते हैं कि देखें जी हमने आयरन डोम बनाया और दुनिया को बेचा भी सही, वो आयरन डोम खुद को भी महफूज नहीं कर पा रहा। तो ये इस वक्त हालत हुई पड़ी है। ये सारी चीज़ें जो हैं वो इसराइल की सिक्योरिटी को पूरी तरह से ब्रीच कर रही हैं और जब किसी मुल्क की सिक्योरिटी इस हद तक ब्रीच हो जाती है तो फिर वो किस तरह से सर्वाइव कर सकता है। और आगे जब मुकम्मल जंग छिड़ने जा रही है तो फिर उसमें इसराइल के लिए मज़ीद मुश्किलात होंगी कि उनके तो रॉकेट मिसाइल ऑलरेडी आ रहे हैं, तो जब बड़ी जंग में इससे भी ज़्यादा तादाद में आएंगे तो फिर वो उनको कैसे रोकेंगे। इसलिए तो वो जो लेबनान बॉर्डर से इवैक्यूएट हुए हैं वो कहते हैं हम कभी वापस नहीं जाएंगे, और जो बैरून मुल्क दौड़ गए 80% उनमें से कहते हैं हम अपने मुल्क ही वापस नहीं जाएंगे। तो ये हालत पड़ी है। उसकी वजह सिर्फ क्या है कि अब से पहले कोई मिसाइल, कोई ड्रोन जो वो उनको हिट नहीं कर सकता था, लेकिन आज उनके पास वो जदीद हथियार आ गए हैं जो इसराइल की टेरिटरी के अंदर घुसकर फिजाइया के बगैर भी इनको हिट कर सकते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा नाज़रीन जो बाकी हमले हुए हैं उसमें ये बताया जा रहा है कि कई सेटलमेंट्स और टाउन्स के अंदर मुख्तलिफ शहरों के अंदर जो है वो सायरन्स बज रहे हैं, वहाँ पर हमले हुए हैं। दो ज़रा आप स्टेटमेंट देखिए। पहले इसराइली मीडिया बता रहा है सायरन साउंड इन मिस्काव, एम एंड मार्कलियोट सेटलमेंट्स नियर द बॉर्डर विद लेबनान। ये 2 बहुत बड़े शहर हैं
दो बहुत बड़ी सेटलमेंट्स हैं। और फिर आपको बता दूं, सेटलमेंट्स ही दरअसल उनका एक शहर होता है। ये सेटलमेंट्स बनाई इस तरह से जाती हैं कि वो उसके अंदर तमाम चीज़ें, सहूलियात, वो एक शहर का शहर आप उसको कह सकते हैं। अल जजीरा रिपोर्ट कर रहा है, सायरन साउंड इन वेरियस इसराइली टाउन्स इन द अपर गलीली आफ्टर द सस्पेक्टेड इन्फिल्ट्रेशन। तो वेरियस इसराइली टाउन्स में, अपर गलीली के वहां पर जो है वो सायरन्स बज रहे हैं। क्यों? वहां पर इन्फिल्ट्रेशन हुई है, यानी ड्रोन्स या मिसाइल या रॉकेट्स जो है वो अंदर आए हैं, जिसकी वजह से वहां पर बहुत ज्यादा जो टाउन्स है वहां पर सायरन्स बज रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन बता रहे हैं कि वी टारगेटेड इसराइली रडार साइट इन द ऑक्युपाइड शिबा फार्म साउथ ऑफ द लेबनान। और इसके अलावा नाज़रीन जासूसी के जो हालात हैं उसको हिट करने का दावा किया जा रहा है इस्लामिक रेजिस्टेंस की जानिब से, जो कि पूरी तरह से लेबनान में अब फाल हो चुकी है। और जासूसी स्पाई इक्विपमेंट जो हैं, जो कि अब इनको बहुत ही अरबों डॉलर का नुकसान इस वक्त हो चुका है जगह जगह पर, जिस तरह स्पाई इक्विपमेंट को तबाह किया गया। और जो दोबारा ये इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं तो दोबारा भी इनको तबाह किया जाता है। तो ये स्पाई इक्विपमेंट जो है वो भी इस्लामिक रेजिस्टेंस ये बता रही है कि इनको तबाह किया गया। फिर नाज़रीन बता रहे हैं कि आर्मी जो डिप्लॉयमेंट थी, जहां पर आर्मी बहुत ज़्यादा तादाद में मौजूद थी जल आलम मिलिट्री साइट के पास, तो वहां पर आर्टिलरी जो है, मॉडर्न तोप जिसको आप कह सकते हैं, उसके साथ बमबारी की गई है और इसराइली फौज को निशाना बनाया गया है। इसके अलावा नाज़रीन ज़रीत बैरक्स है, रमीम बैरक्स है और किफ़ार शुबा हिल्स हैं, इन पर भी जो है वो हमले किए गए हैं। तो ये लेबनान से इस वक्त रिपोर्ट होने वाले बड़े हमले हैं और लेबनान मुसलसल हमले जारी रखे हुए, इसलिए हम कोशिश करते हैं कि हर वीडियो के अंदर वहाँ की जो ताज़ा तरीन तफसीलात आ रही हैं वो आपके साथ शेयर करें। अच्छा, ये तो लेबनान की सूरत हाल होगी। अब आपको जो अगली सबसे एक बड़ी खबर है वो कि इसराइली जो सिफारत खानों पर हमले शुरू हो गए हैं, उस हवाले से बताते हैं। नाज़रीन, रोज़ बरोज़ जो इसराइली ये एम्पायर है, जो सिहूनी एम्पायर है, वो कमज़ोर हो रहा है। तमाम बुनियादों के ऊपर, तमाम फ्रंट्स के ऊपर ये जंग लड़ी जा रही है और हर फ्रंट्स के ऊपर इसराइल को शिकस्त हो रही है। अब ये जो मतलब काम है ना कि इसराइली सिफारत खानों पर हमले होना, मुझे बताइए क्या किसी मुल्क के ऊपर इस तरह का भी वक्त आया है, उसके खिलाफ इस हद तक भी सेंटिमेंट्स बड़े हैं कि उनके जनाब सिफारत खानों पर ही हमले शुरू हो जाएं? यानी एक तो आधी दुनिया इसराइल को मानती नहीं, यानी इस्लामी मुल्क इसको मानते नहीं है। दूसरी बात यह है कि जहां जहां पर उनके सिफारत खाने हैं, मतलब मोस्टली तो वो यूरोप सारा उनको मानता है, तो वहां पर जो सिफारत खाने हैं, मतलब सेफेस्ट रीजन, एक सेफेस्ट बरे-आज़म यूरोप, वहां पर जो उनके सिफारत खाने हैं वो महफूज नहीं। यानी ये कोई ईरान की बात नहीं हो रही या इराक और शाम या यमन की बात नहीं हो रही कि वहां पर उनके सिफारत खाने महफूज नहीं, ये यूरोप की बात हो रही है। ठीक है ना? मतलब चले किसी इस्लामी मुल्क में भी होता तो चलो कहते हैं जी अवाम का, ये अरब अवाम का या मुसलमान के अवाम का सेंटिमेंट है, वो जाकर हमले कर रहे हैं। ये यूरोप की बात हो रही है। और सबसे जो पहली रिपोर्ट सामने आई है वो नीदरलैंड से सामने आई है। ये जरा आप स्टेटमेंट देखिए। द इसराइली एम्बेसी इन हेग वाज इवैक्यूएटेड आफ्टर इंसिडायरी मटीरियल्स। वहां पर ऐसा मटीरियल जो है वो सस्पेक्टेड मिला, जिसके बाद पूरी की पूरी एम्बेसी जो है वो उसको खाली करवाना पड़ गया। ठीक है, और वो वहां से खाली हो गई, फिर टीमें वहां पर आई और उन्होंने जो भी अपनी कार्रवाई की। लेकिन इतनी खबर सामने, और साथ ये बताया गया है कि जो इसराइली सिफारत खाने, उनके हवाले से इंटेलिजेंस रिपोर्ट आई है कि वहां पर सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है और उनके सारे जो सिफारत खाने हैं वो हाई अलर्ट पर हैं। ठीक है ना? उनको जो वार्निंग्स है वो जारी की गई हैं कि किसी भी सिफारत खाने पर किसी भी वक्त कोई भी हमला हो सकता है। तो ये इसराइल के लिए बहुत बड़ी शिकस्त है, बहुत बड़ा लॉस है कि जो सबसे बड़ी उसको जो इस जंग में हार हुई है ना, वो ये है जो उसके इमेज की हार है, जो उसके सेंटिमेंट्स की हार है। बॉर्डर आपके ऑलरेडी महफूज नहीं है, अब यूरोप के अंदर आपके सिफारत खाने में महफूज नहीं है, तो पीछे रह फिर क्या क्या है। तो ये एक बहुत बड़ी खबर है और ये एक टॉप न्यूज़ बनी हुई है। अच्छा, इसके अलावा नाज़रीन जो अगली खबर है वो टिकटॉक के हवाले से है। और टिकटॉक को नाज़रीन अमेरिका में बंद किया गया था और उस वक्त तो पूरी तरह से क्लैरिटी नहीं आई कि भाई ये टिकटॉक को क्यों बंद किया जा रहा है। तो उस वक्त भी बहुत सारी तरह तरह की खबरें चल रही थी, क्योंकि अमेरिका और चाइना का ऑलरेडी इशू चल रहा है, तो शायद ये समझा गया कि ये उस जमाने के अंदर टिकटॉक को बंद किया गया। लेकिन अब खबर नाज़रीन ये आई है कि दरअसल ये सिहूनी लॉबी के उसके ऊपर जो है ना, उसकी साजिश के ऊपर और उसकी लॉबिंग के ऊपर जो है वो इसको बंद किया गया है। उसकी वजह नाज़रीन ये है कि जो टिकटॉक है वो बहुत बड़ा काम कर रही थी अमेरिका के अंदर। टिकटॉक नाज़रीन क्या कर रही थी कि जो इसराइल है उसको एक्सपोज कर रही थी। इसराइल अमेरिका को किस तरह
سے کنٹرول کر رہا ہے، یہ چیزیں بھی ٹک ٹاک پر سامنے آ رہی تھی. جو وہاں کے نوجوان نسل ہے، وہاں کے جو کریٹرز ہیں، وہ اس طرح کی ویڈیوز بنا رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ دراصل یہ اسرائیل ہی ہے جو سارے فساد کی جڑ ہے، اور یہ اسرائیل ہی ہے جو جنگیں پھیلاتا ہے اور پھر ہم سے فنڈ پاس کرواتا ہے، اور ہمارا جو سارا ٹیکس کا پیسہ ہے وہ معصوموں کو مارنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے. اب مثال کے طور پہ آپ یہ جو چیزیں سامنے آئیں، کچھ ہم نے پہلے بھی آپ کے ساتھ شیئر کی تھی کہ وہاں پر اسرائیل کے خلاف آپ ریسرچ نہیں کر سکتے. آپ اس چیز کے اوپر ریسرچ نہیں کر سکتے کہ اسرائیل کو کتنا اسلحہ امریکہ دیتا ہے. آپ اس پر ریسرچ نہیں کر سکتے کہ وہ اسلحہ کہاں پر استعمال ہوا، جو امداد دی گئی وہ کہاں پر استعمال ہوئی، جو ان کو فنڈ دیے جاتے ہیں یہ اسی فنڈ کو واپس جو ہے وہ انویسٹ کرتے ہیں جب وہاں پر امریکہ میں الیکشنز ہو رہے ہوتے ہیں. تو اپنی مرضی کے نمائندے، اپنی مرضی کے سینیٹرز، اپنی مرضی کا صدر لے کر آتے ہیں. کوئی صدر ایسا نہیں آیا پچھلی دہائیوں میں جب سے یہ اسرائیل بنا ہے، کوئی ایسا صدر نہیں آیا جو ان کی مرضی کے بغیر ہو، یعنی پوری طرح سے ان کی لابینگ شامل ہوتی ہے. تو یہ ان کے پاس پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ یہ وہی پیسہ ہوتا ہے جو انہوں نے وہاں سے پہلے فنڈ پاس کروایا ہوتا ہے ملٹری ایڈ کے نام پر، اور بعد میں اس کو وہیں الیکشن کے دوران جو ہے نا وہ کر دیتے ہیں، انویسٹ کر دیتے ہیں، لگا دیتے ہیں. تو یہ پھر دوبارہ سے اپنے حق میں پالیسیز بنواتے ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں تھیں جو کہاں پر ایکسپوز ہو رہی تھی؟ ٹک ٹاک کے اوپر ایکسپوز ہو رہی تھی. اور جو کچھ غزہ میں ہو رہا تھا وہ بھی ساری چیزیں ویڈیوز ٹک ٹاک کے اوپر چل رہی تھیں، اور امریکنز کے سامنے وہ حقائق سامنے آ رہے تھے. یعنی آپ دیکھیں نا کہ اس وقت جو ینگ امریکنز ہیں، ان کے سروے کے مطابق 80% نے کہا ہے کہ اسرائیل کو تو ختم ہی ہو جانا چاہیے، اور اسرائیل کو تو حماس مطلب پورا یہ جو ہے نا یہ زمین جو ہے وہ حماس کو سنبھال لینی چاہیے. حماس اچھی ہے اور اسرائیل تو دہشت گرد ہے، وہ بچوں کو وہاں پر شہید کر رہا ہے. حالانکہ حماس تو آفیشلی ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے امریکہ نے اور یورپ نے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کتنا، آپ اندازہ کریے، یہ مسلمان ملکوں کی بات نہیں ہو رہی، یہ سب سے جو بڑی لائف لائن ہے اس کے ینگ امریکنز اتنا بڑی بات کر رہے ہیں. تو انہوں نے آگے چل کر امریکہ کو سنبھالنا ہے نا. دیکھیں اس سے پہلے جو وہاں پر نسلیں جوان ہوئی ہیں وہ اسی نظریے کے ساتھ جوان ہوئی ہیں کہ اسرائیل کو بچانا ہماری ٹاپ پرائرٹی ہے، یہ ہمارا مذہبی فریضہ ہے. تو آج جو نئی نسلیں وہاں پر جوان ہو رہی ہیں جنہوں نے آگے چل کر امریکہ کو سنبھالا، یہ اب میں آپ کو ایک اور چیز مجھے یاد آ گئی. آج سے کچھ 3 ماہ پہلے وائٹ ہاؤس میں انٹرنیز جو تھے انہوں نے بائیڈن کو خط لکھا تھا، شاید بائیڈن کو یہ بلنک کریں گے، انہوں نے کہا تھا، وہ جو انٹرنیز تھے وہ 300-400 کی تعداد میں تھے، انہوں نے یہ خط لکھا تھا کہ اگر انہوں نے سیز فائر کی بات کی تھی اس وقت، یہ 2-3 ماہ پہلے کی آپ کو بات بتا رہا ہوں، انہوں نے کہا تھا کہ سیز فائر کریں، اگر آپ سیز فائر نہیں کرتے تو ہم اس چیز کو بھولیں گے نہیں، ہم اس چیز کو یاد رکھیں گے اور آگے چل کر ہم ہی نے نظام کو سنبھالنا ہے. تو اس چیز کو ہم کبھی بھولیں گے نہیں کہ اسرائیل نے یہ کیا تھا. تو بات یہ ہے کہ انہی ینگ امریکنز نے تو جا کر آگے سنبھالنا ہے امریکہ کو. تو ان کے سامنے تو پھر ساری اسرائیل کی حقیقت کھل چکی ہوگی. یعنی اس سے ماضی کی نسلیں ایسی نہیں تھی. آپ دیکھیں، آپ امریکہ کے اندر یعنی ینگ امریکنز کا سروے ڈیفرنٹ ہے، اور جو 50+ ہے پیپل، ان کی رائے بالکل مختلف ہے. تو وہ جو پرانی نسلیں ہیں وہ اسرائیل کو کسی اور نظریے سے دیکھتی ہیں، لیکن یہ جو ینگ نسلیں ہیں وہاں پر یہ کسی اور طریقے سے اسرائیل کو دیکھ رہی ہیں. تو یہ اسرائیل کی بقا کے لیے سب سے بڑا تھریٹ ہے. ان کی امیج ہی تو سب سے بڑی چیز تھی جس کے اوپر دہائیاں لگائی گئیں اور یہ بیانیہ کریٹ کرنے میں. تو ٹک ٹاک جو ہے وہ ان کے سارے اس پلان کے اوپر پانی پھیر رہا تھا. تو اسی لیے جناب جو ہے نا انہوں نے ٹک ٹاک پر پابندی لگا دی. وہ چیز اب کھول کر سامنے آئی ہے کہ اچھا یہ سارا صہیونی لابی کے انڈر ہوا اور یہ انہوں نے کیا. اچھا اب اگلی بات سنیے، وہاں پر تو ٹک ٹاک بند ہو گئی، لیکن اس کا بھی جو ہونا تھا وہ بہت حد تک نقصان ہو چکا ہے اسرائیل کو. یعنی جو اس کا امیج تھا وہ اب وہاں پر کرچی ہو چکا ہے امریکہ اور یورپ کے اندر. 6 مہینے ہو گئے نا جنگ کو، تو وہاں کے عوام نے دیکھ لیا سارے اس کی اصلیت جو ہے وہ سامنے آ گئی. اچھا پھر باقی بھی اب دوسرے پلیٹ فارم بھی ہیں، ٹویٹر بھی ہے اور بہت سارے ہیں. تو جو ہونا تھا اسرائیل کے ساتھ وہاں پر بہت حد تک ہو چکا ہے. لیکن اگلی بات سنیے، خبر امریکہ سے یہ آئی ہے کہ جناب اسرائیل جو ہے وہ اس وقت نئی پلاننگ یہ کر رہا ہے کہ وہ مڈل ایسٹ کے جو ممالک ہیں جہاں پر کافی جو نارملائزیشن چاہتے ہیں اسرائیل کے ساتھ، وہاں پر اب ٹک ٹاک کو بند کرنے کی لابینگ کر رہا ہے. یعنی جو اس وقت عربوں کو سب سے بڑی مشکل کیا آ رہی ہے جو نارملائزیشن چاہتے ہیں اسرائیل کے ساتھ، وہ عوام کا پریشر ہے. یعنی اس موقع کے اوپر کوئی بات بھی نہیں کر سکتا کہ ہم اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کریں گے. نارملائزیشن کرنا تو بہت دور کی بات ہے، اس کا اپنا تخت جو ہے وہ نگلا جائے گا. اگر کینیڈا مجبور ہو گیا تو پھر مڈل ایسٹ کو تو بھول ہی جائیں کہ ان کی حکومتوں کے ساتھ کیا ہونے والی آگے چل کر.
تو سب سے بڑا جو پریشر ہے نارملائزیشن میں یا سب سے بڑی جو رکاوٹ ہے وہ تو عوام ہے. تو عوام میں یہاں پر بھی ٹک ٹاک کا بہت بڑا رول ہے. تو اب امریکہ سے خبر یہ آئی ہے کہ جناب اب یہ صہیونی لابی اسرائیل یہ کوشش کر رہا ہے کہ یہاں مڈل ایسٹ میں مثال کے طور میں اسٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. دا اسرائیلی فارن منسٹری objected to the memorandum and blamed TikTok for pitting against Israel. Israel is planning a similar campaign on social media soon in Egypt, Jordan and Gulf states. اب گلف سٹیٹس کون سی ہیں؟ یہ جو پرشین گلف میں آتی ہیں، یعنی اس میں قطر بھی ہے، اس میں سعودی عرب بھی ہے، اس میں کویت بھی ہے، اس میں بحرین بھی ہے، ٹھیک ہے، یہ وہ ساری گلف سٹیٹس ہیں. تو اس میں یو اے ای بھی ہے، دوسری طرف ایران بھی اس میں آتا ہے، لیکن ڈیفینیٹلی ایران تو پھر ان کی تو آپس میں مخالفت ہے نا. تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر بھی وہ اسی طرز کی کیمپین جو ہے، کسی طرز کی لابینگ جو ہے وہ یہاں پر کرنے کی انہوں نے آلموسٹ شروع کر دی ہوئی ہے، اور پورا زور یہاں پر لگا رہے ہیں امریکہ میں یہ سارا کچھ کروانے کے بعد. تو یہ آپ اندازہ لگائیے. آپ کو صرف بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی کس حد تک وہ امپیکٹ کریٹ کر چکا ہے یہ آج ماڈرن جو میڈیا ہے، آج کا ماڈرن میڈیا، اس سے اسرائیل کتنا خوف زدہ ہے. اور اس اصل میں جو پاور ہے وہ عوام کی ہے. مسئلہ کیا تھا کہ عوام سے چیزیں چھپی ہوئی تھی. اسرائیل یہ جو امریکی پولیٹیکل سسٹم کو کنٹرول کر رہا تھا، یہ چھپ چھپ کر کیوں کر رہا تھا؟ اور آج انہیں سب سے بڑا تھریٹ کیوں ہو گیا ہے جب یہ ان کی سارے حقائق عوام کے سامنے آ گئے کہ اصل میں تو یہ اسرائیلی ہیں جو ہمارے پولیٹیکل سسٹم کو کنٹرول کر رہے تھے. تو پھر اب ان کو سب سے زیادہ خطرہ کیوں ہو گیا اپنے سروائیول کے لیے؟ تو بات ساری ہے عوام کی. عوام سے اس سے پہلے ایسے دنیا میں جدید ذرائع نہیں تھے، اور پھر اسرائیل پورا جو کنونشنل میڈیا تھا، جو ٹی وی تھا، اس کو تو کنٹرول کر رہا تھا. یہ ماڈرن میڈیا نہیں تھا جس پر کسی کا کنٹرول نہیں ہے. تو اگر یہ ماضی میں بھی ہوتا تو شاید تبھی، کیونکہ دنیا کے عوام تو کسی بھی ملک کے ہوں وہ تو بھولے اور معصوم ہوتے ہیں، لیکن عوام تک یہ حقائق نہیں تھے پہنچے، یورپین عوام تک یہ حقائق نہیں تھے پہنچے. آخری اس حوالے سے دو سٹیٹمنٹ دیکھیے. دا اسرائیلی گورنمنٹ ریکویسٹڈ ٹارگیٹنگ سوشل میڈیا یوزرز ٹو کاؤنٹر ڈینائل آف دا اٹراسٹیز آف دا October 7 اٹیک. Washington is concerned that Israel is making a strategic mistake by denying the potential harm caused by the Gaza war. واشنگٹن اس حوالے سے کنسرنڈ ہے کہ اسرائیل بہت بڑی اسٹریٹجک مسٹیکس کرنے والا ہے اور کر رہا ہے، جو کہ غزہ وار کی وجہ سے جو حالات پیدا ہوئے ہیں، اسرائیل اس کو صحیح معنوں میں ہینڈل نہیں کر پا رہا ہے. اور یہ جو ماڈرن میڈیا کے ذریعے چیزیں سامنے آئی ہیں وہ اسرائیل کے لیے بہت زیادہ خطرناک ثابت ہو رہی ہیں. اچھا جی، یہ اب ایک بڑی اہم چیز ہے، روایت سے ہٹ کر چیز ہے جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کرنے کی کوشش کی ہوں. یہ آپ کو امید ہے کہ یہ آپ نے اس حوالے سے پہلے نہیں سنا ہوگا کہ اچھا اس طرح بھی ہو رہا ہے. تو میں آپ کو ضرور بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ کئی فرنٹس کے اوپر جنگ لڑی جا رہی ہے. اچھا، اب آپ کو آخر میں غزہ کے حوالے سے خبریں شیئر کرتے ہیں. غزہ اور ویسٹ بینک میں کیا ہو رہا ہے. ایک تو ناظرین، شفا ہاسپٹل میں لڑائی جو ہے وہ اسی طرح سے جاری ہے. ابھی تک یہ 6-7 دن ہو چکے ہیں، شفا ہاسپٹل کے ارد گرد لڑائی جاری ہے. اور ابھی ناظرین خبر یہ سامنے آئی ہے کہ فلسطینی سنائپر نے ایک اسرائیلی فوجی کو مارا ہے. وہ بتا رہے ہیں جی، سنائپڈ سولجر ان ویسینٹی آف الشفا ہاسپٹل ویسٹ آف غازہ سٹی. تو یہ فلسطینی سنائپرز اس جنگ میں بڑے کارگر ثابت ہوئے ہیں. پھر اگلی سٹیٹمنٹ سنیے. ریزسٹنس از انگیجڈ ان کلیشز ود آکوپیشن فورسز نیئر العمل اسٹریٹ. تو یہ غزہ سے دو بڑی خبریں ہیں. آخر میں ویسٹ بینک کے حوالے سے اگر آپ کو شیئر کریں، کیونکہ ویسٹ بینک میں بھی مکمل لڑائی جو ہے وہ جاری ہے، جگہ جگہ سے خبریں آ رہی ہیں. صرف ایک سٹیٹمنٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. وہ بتا رہے ہیں جی، پیلسٹینین سورسز سیز ریزسٹنس فائٹرز فائر بلٹس ایٹ ہومیش سیٹلمنٹس لوکیٹڈ بٹوین نیبلس اینڈ زینن. اب یہ وہاں پر ان کو سب سے جو پیچیدہ مسئلہ یہ پیش آ رہا ہے کہ ایک سیٹلمنٹ سے جنگجو نکلتے ہیں، یعنی اپنی علاقے سے نکلتے ہیں اور ان کی جو بستیاں ہیں ان پر جا کر حملے کر دیتے ہیں. ان کی فوج وہاں پر موجود ہے، ان کی چیک پوائنٹس وہاں پر موجود ہیں. تو یہ کہاں سے نکل کر آتے ہیں، حملہ کر کے چلے جاتے ہیں، ان کو پتہ بھی نہیں چل رہا. ماضی میں تو یہ تھا کہ انہوں نے یہاں پر سارا کنٹرول کیا ہوا تھا، کوئی یہاں پر منظم بریگیڈز نہیں تھی، اور حماس کو بھی یہاں سے نکال دیا گیا تھا. جو وہ اس لیے نکلی تھی حماس کہ ان کے فتح کے ساتھ جھگڑے تھے. فتح یعنی کہ جو ویسٹ بینک کو اس وقت چلا رہی ہے تنظیم، جس کے محمود عباس صدر ہیں، تو فتح اور حماس کا آپس میں جھگڑا تھا. تو حماس چلی گئی غزہ کے اندر، ویسٹ بینک سے وہ نکل گئی. تو اس لیے اسرائیل نے پوری طرح سے کنٹرول کر لیا ویسٹ بینک کو. وہاں پر کوئی منظم اس طرح کی جدوجہد، منظم بریگیڈز وہاں پر نہیں تھے. لیکن اب جب منظم بریگیڈز وہاں پر آ گئی ہیں تو ان کی سیکیورٹی پر سب سے بڑا چیلنج ہے
क्योंकि साथ साथ तो बस्तियां हैं, वो कहां से निकल कर आकर कब आप पर हमला कर दें आपको पता भी नहीं चलना। कि होता ना कि यार दूर से उन्होंने कोई बॉर्डर क्रॉस करके आना है, बॉर्डर वाला तो मामला ही नहीं है, वो आपकी दीवार के साथ बैठे हुए हैं, तो दीवार के साथ से आते हुए कौन सा टाइम लगता है और कब कहां से आ जाए पता भी नहीं चलना। तो ये नाज़रीन इस वक्त के अहम तरीन हक़ाइक़ हैं जो आपके सामने रखे। जंग नाज़रीन यकीन मानिए बहुत मुश्किल और बहुत कुर्बानियों के साथ लड़ी जा रही है, और यकीन मानिए ये सिर्फ गज़ा के फ्रंट्स के ऊपर नहीं लड़ी जा रही है, ये सिर्फ वेस्ट बैंक के अंदर नहीं लड़ी जा रही है, ये सिर्फ लेबनान के बॉर्डर पर भी नहीं लड़ी जा रही है, ये सिर्फ यमन भी नहीं लड़ रहा है रेड सी के अंदर, ये कई महाजों के अंदर लड़ी जा रही है। यकीन मानिए ये जो जंग है ये अब पूरी दुनिया में लड़ी जा रही है। उसकी वजह यह है कि ये जंग हक और बातिल की जंग बन चुकी है, ठीक है, ये जंग इंसाफ और जुल्म की जंग बन चुकी है। तो दुनिया में जगह जगह पर इंसाफ के मानने वाले, हक के मानने वाले भी खड़े हो रहे हैं, और जो बातिल ताकतें हैं, जो इबलीसी ताकतें हैं, वो भी पूरा जोर लगा रही हैं, वो भी अपना कंट्रोल दोबारा से रीगेन करने के लिए इस दुनिया पर अपना जोर लगा रही हैं। और जो हक के साथ खड़ी होने वाली ताकतें हैं वो ये समझ रही हैं कि आज अगर गजा ये जंग हार गया, जहां पर इस तरह लोगों को, बच्चों को, औरतों को इस तरह के जुल्म ढाए गए हैं, तो फिर तो ये इबलीसी ताकतें, मतलब फिर दुनिया में यही रिवाज चल पड़ेगी। अगर इन शैतानी ताकतों को आज सजा नहीं दी गई तो फिर दुनिया में यही रिवाज चल पड़ेगी, और फिर दुनिया में सबको यही चीजें भुगतना पड़ेंगी। इसलिए इन शैतानी ताकतों को हराना और फिर बाद में उनको सजा देना जरूरी है कि अगर आप अपने मुल्कों को भी, अपने अवाम को भी बचाना चाहते हैं। तो ये इस हद तक जो है ना वो बड़े कैनवस के ऊपर ये जंग जो है वो लड़ी जा रही है। और जो सेंसिबल रियासतें हैं, जो बाज़मीर रियासतें हैं, बाज़मीर अवाम है दुनिया भर के, वो सोच रहे हैं, इस बात को समझ रहे हैं। इससे पहले उनको अवेयरनेस नहीं थी, लेकिन आज मॉडर्न मीडिया के ज़रिए उनको सारी अवेयरनेस हो रही है, और इसराइल का जो शैतानी चेहरा है वो भी सामने आ रहा है। ये इस वक्त क्या कहेंगे जो आपके सामने रखे, आप इन राय ज़रूर करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाले वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।